सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन। दो चीजों का एहतमाम करें, बहुत अच्छा आपका माह मुबारक गुजरेगा इंशाअल्लाह। करेंगे? पहली चीज, लोगों से मिलना जुलना कम। और दूसरी चीज, बातचीत कम। इसलिए कि ज्यादा बात करने वाला झूठ का शिकार हो ही जाता है। और जहां झूठ बोला खत्म, उसके रोजे उसके नाम आमाल में भूखा और प्यासा जो है ना वो लिखा जाएगा, रोजे की बरकत उसे नसीब नहीं हो सकती। बहुत ज्यादा बात करने से परहेज करो, जरूरत जितनी बात करो। बहुत ज्यादा मेल मिलाप से परहेज करो। और इसके साथ तीसरी बात, बहुत सारे सेठ ऐसे होते हैं जो सुबह 10 बजे 11 बजे 12 बजे रमजान में दुकान पर पहुंचते हैं, 2 घंटे दुकान पर बैठे और 2 घंटे के बाद फिर जोहर के लिए गए, घर चले गए आराम करने, 4 साढ़े 4 बजे उठ करके आए और फिर उसके बाद इफ्तार के लिए तैयारी में लग गए। लेकिन नौकर, उसकी पोजीशन ये कि बेचारा सुबह 10 बजे से लेकर रात के 8 बजे तक दुकान में, उसको दोपहर में आराम करने के लिए छुट्टी नहीं मिली। अब मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते हैं जरा सुने। इरशाद फरमाया, जिसने माह रमजान में अपने मुलाजिम पर नरमी बरती, सुभान अल्लाह, अपने मुलाजिम पर नरमी बरती, उसे गुलाम आजाद करने का सवाब दिया जाएगा। आप इंसान हो तो आपका मुलाजिम इंसान नहीं है। आपको आराम की जरूरत है, आपके मुलाजिम को आराम की जरूरत नहीं, वो भी तो थका है ना। 2, और मुलाजिम से मुराद सिर्फ वही नहीं जो आपके पास नौकरी करता है, हर आपके मातहत रहने वाले को आराम दो, हर एक को आराम दो। इसी के साथ बहुत सारे लोग रात को 3-3 बजे तक खाते हैं और फिर जो सोते हैं तो दूसरे दिन दोपहर में 3 बजे उठते, फजर की नमाज गुल। आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहरी के बारे में फरमाया और इरशाद फरमाया, सहरी में बरकत है। अब सहरी में क्या खाते हैं? जाम, कीमा, कलेजी, पता नहीं, मलाई, सब जायज खा सकते हैं। मतलब मैं, आप सोचते होंगे कि ये मौलाना क्या बोल रहे हैं। खाएं, जो चीज अल्लाह ने हलाल की, मैं कौन होता हूं रोकने वाला या मना करने वाला। लेकिन ये भी जरा ढूंढ लो कि हुजूर क्या खाया करते थे। सिर्फ इफ्तार में खजूर का इस्तेमाल ही सुन्नत नहीं, सहरी में भी खजूर खाना हुजूर की सुन्नत मुबारका है। सहरी में भी खजूर खाओ, सहरी में भी खजूर खाओ। और उस वक्त जो दुआ की जाती है अल्लाह उस दुआ को कबूल फरमाता है। बहुत मुबारक साथ है। सहरी के लिए बेदार होना, उस वक्त तहज्जुद, और अगर वक्त कम है तो आदमी दुआ कर ले, वो दुआ की कबूलियत का वक्त है। बल्कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, हम में और अहले किताब के रोजों के दरमियान फर्क यह है कि हम सहरी करते हैं, वो सहरी नहीं करते थे। अब आखिरी बात अर्ज करता हुआ चलूं, वो लोग जो मुअज्जिन हैं या वो हजरात जो बहुत ज्यादा इफ्तार के वक्त दुआ में मसरूफ रहते हैं, यहां तक कि अजान हो भी जाती है तब भी दुआ में लगे रहते हैं, और फिर उसके बाद जब मन चाहा उठा करके फिर उसके बाद खजूर खा ली और इफ्तार कर ली। अब सुनो, आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरी उम्मत उस वक्त तक खैर पर रहेगी जब तक वो इफ्तार में जल्दी करे। अब जल्दी से मुराद ये नहीं कि गुरूब आफ्ताब से पहले ही शुरू हो जाओ, नहीं, इधर गुरूब आफ्ताब हुआ, अब इफ्तार फौरन कर लो। दुआ, मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह शाबानुल मुअज्जम की 15वीं शब
تقریباً میرا خیال ہے 35-40 سال ہو گئے کم و بیش، 15ویں شب کی مغرب کی اذان میں ہی دیتا ہوں مرکز پر، اس دن میں روزے سے ہوتا ہوں، لیکن بس جیسے ٹائم ہوا آب زمزم کھڑے ہو کر کے بس 3 گھونٹ پیا اور فوراً اذان شروع کر دی ہم نے، تاکہ سب کا روزہ جلدی سے افطار ہو جائے، روزہ افطار کرنے لو۔ ہمارے یہاں تو پہلے خوب کھا لیں پھر اس کے بعد اذان، نہیں، آپ پہلے اذان کیا تاکہ سب افطار کر لیں۔ بلکہ ایک حدیث عرض کر کے اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں، اور وہ حدیث یہ، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ عز و جل نے ارشاد فرمایا، میرے بندوں میں مجھے بہت زیادہ پسندیدہ بندہ وہ ہے جو افطار میں جلدی کرتا ہو، افطار میں جلدی کرتا ہو۔ جلدی سے مراد ٹائم سے پہلے نہیں، ٹائم پر، ٹائم ہوا فوراً افطار کر لو، اللہ اس چیز کو پسند فرماتا ہے۔ فوراً اذان، جہاں ٹائم ہوا لوگ اذان سے افطار کرتے ہیں، بس آپ نے 3 گھونٹ پانی پی اور فوراً اذان آپ نے شروع کر دی تاکہ سب افطار کر دیں، افطار میں دیر نہ ہونے پائے۔ اسی کے ساتھ کھانے ہی کا شوق مت رکھو، کھلانے کا بھی رکھو، روزے دار کو کھلاؤ، اور اگر کوئی شخص روزے دار کو پیٹ بھر کر کے کھلائے، روزے دار کو پیٹ بھر کر کے کھلائے، تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کل بروز قیامت حوض کوثر سے میں اسے جام پلاؤں گا، اور ایسا وہ جام پینے والا پھر کبھی قیامت میں پیاسا ہوگا ہی نہیں۔ تو کھاؤ بھی کھلاؤ بھی، یہ شہر المواسات ہے، غمخواری کا مہینہ، لیکن ہاں حرام کمائی کا کھانا مت کھلانا، یہ بھی ذرا خیال رکھنا، اور خیال کرو اللہ عز و جل اور اس کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کرو، بھوکوں کو کھانا کھلاؤ، پیاسوں کو پانی پلاؤ، پریشان حالوں کی پریشانی دور کرنے کی کوشش کرو، مصیبت زدوں کی مصیبت دور کرنے کی کوشش کرو، نماز پڑھو، قیام کرو، رکوع کرو، سجود کرو، تلاوت کرو، یہ سب کچھ کرو، غریبوں کی مدد کرو، غمخواری کا مہینہ ہے، آپ کرو۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ماہ رمضان میں اس طرح سخاوت کرتے جیسے تیز ہوائیں چلتی ہیں، ایسے حضور کی سخاوت ہوا کرتی تھی۔ اللہ تعالیٰ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم عزت و توفیل مجھے آپ کو سب کو ماہ رمضان نصیب فرمائے، اور اس کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اس کی تعلیمات پر اور اس کو جس طریقے سے گزارنے کا اللہ اور اس کے رسول نے حکم دیا اس طریقے سے گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے۔